बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाहौर से गुजरांवाला जाते हुए फ़्रांसीसी शहरियत रखने वाली एक पढ़ी लिखी लड़की डिफेंस लाहौर से रवाना हुई सफ़ेद कार में, सफ़ेद लिबास में और सफ़ेद रंग की लड़की। रात के 3 बजे, 1 बजे से काम शुरू हुआ, रात के 3 बजे ये हादसा हुआ और उसका रेप हुआ, उससे ज़्यादती हुई। आबद अली और शफ़क़त अली नामी कल्प्रेट्स ने ये ज़्यादती की। मैं रियाद शहर में था तो इंटरनेट कैफ़े में मुझे एक लड़की सफ़ेद लिबास में, सफ़ेद रंग में दिखाएगी। वो लेटी लेटी डांस कर, इस करवट कभी इस करवट, आधा घंटे 30 मिनट जो है उसने डांस किया। और ये मोटरवे वाक़या जो डिफेंस लाहौर से लड़की रवाना, ये भी 3 बजे रात के हुआ। वो जो डांस है, ये आबद अली और शफ़क़त अली, ये चौथे नंबर पर शैतान ट्रीट करता है इन नामों को जो है। ये असल में डॉग्स हैं, शैतानी कुत्ते हैं जिन्होंने उसको नोच लिया। नोचने से मुराद वो 9 नंबर पे सफ़ेद लिबास में है और उसको उन्होंने ताहिर किया, यानी बुरा काम करके पलीत किया उसको। वो कहते हैं हमने इसको ताहिर कर दिया। शैतान की ये थ्योरी है। मैं मुल्तान में हाई कोर्ट में था तो तीसरे फ्लोर पर जो है मैं गुजर रहा था तो तार, बिजली की काली तार मेरे को टकराई। तो शैतान ने ये मैसेज दिया कि ये करतारपुर राहदारी पाकिस्तान में खुल रही है। और ये वाक़या भी रात के 3 बजे जो है मोटरवे पे हुआ। यानी तीसरा फ्लोर मुल्तान हाई कोर्ट, आधा घंटा रियाद शहर में इंटरनेट कैफ़े में लड़की का डांस, और रात के 3 बजे ये रेप हुआ। और करतारपुर राहदारी जो है वो खुल रही है। ये क्या ताल्लुक़ है? अब देखें कि सरदार कोई बंदा था, वो भी इसका रिश्तेदार था लड़की का, वो ढूंढता रहा इसी रोड पे उसको जो है। ये तो एक ज़ाहिरी बातें हैं ना, उस रिश्तेदार ने ढूंढा। शैतान सरदार से मतलब यहाँ पर ये लेता है कि सिख जो है वो सरदार होते हैं और उनके तहत जो है आबद अली और शफ़क़त अली में वो शैतानी पेनिट्रेशन से जो है हलूल किया उन्होंने। और ये आबद अली और शफ़क़त अली एज ए रोबोट इस्तेमाल हुए। असल कल्प्रेट्स, असल साइंसदान पीछे बैठा हुआ है, जैसे लोग खुद कुछ धमाकों में लोग लड़कों को इस्तेमाल करते हैं। शैतान की एक कंस्पिरेसी थ्योरी है। सफ़ेद लिबास का मतलब है कि उसका 1-2 यानी बाजू का ये 2 हिस्से हैं, बाजू के ये 2 हिस्से हैं, तो 3 हिस्से वो जो है वो सफ़ेद है और उसको उन्होंने ताहिर करके मुसलमान करना है। और उसका जो चौथा हिस्सा है वो काला ही है, ड्राइवरी है, डांसी है, और वो काफर ही रहेगा, वो तो मुसलमान हो सकता ही नहीं है। और 5वां हिस्सा जो है लड़की का, वो जो उसका अंगूठा है, दोनों साइड के जो उसके अंगूठे हैं वो भी काफर हैं, काले हैं, लाल हैं, और वो भी काफर ही रहेंगे। और जो रात के 3 बजे ये वाक़या हुआ, उसके सिर्फ 3 हिस्से उन्होंने मुसलमान किए, इन उससे ज़्यादती की और उसको वो ताहिर कर रहे हैं और उसको मुसलमान कर रहे हैं। यानी अंदाज़ा लगाएं आप कितना बड़ा कहर है हर मुसलमान मर्द औरत पर पूरे कुरान अर्ज़ में ये शैतानी अज़ाब जारी है। सिख और हिंदू जो हैं इस अज़ाब में शामिल हैं। ऐसे नहीं मलाला यूसुफ़ज़ई को 50% नोबल प्राइज़ मिला स्टॉकहोम में एक ही छत के नीचे, और ये सिख भी इसमें शामिल हैं। अमेरिका में मुसलमान लड़कियों को काफर बनाते हैं, अब्यूज़ करते हैं। और ये मामला उमर शेख CCPO लाहौर का नहीं है, ना ही निगत औरत रही PP वाली औरत का है कि जो सेनेटर है, पता नहीं आम PP की कारकुन है, कि वो चूड़ियाँ पेश करती है उमर शेख को। ये आपस में लड़ने की ज़रूरत नहीं है। और इससे भी अगर आगे जाएं, अयूब खान को कुत्ता कहा भुट्टो ने, उसकी तहरीक ने, ये बात भी गलत है। अयूब खान कुत्ता नहीं है, वो एक आम मुसलमान घर में पैदा हुआ था, और ना ही भुट्टो कोई कुत्ता है। तो ये कुत्ते बनाकर हकीकत में मुसलमान माशरे के हर मर्द औरत को फिर फाश कत्ल करते हैं, ज़िबा करते हैं। इसलिए हम किसी को कुत्ता नहीं कहते, ना अयूब खान को कहते हैं, ना भुट्टो को कहते हैं। हम हर एक को मुसलमान समझते हैं, इंसान समझते हैं। जैसे हर मुसलमान जो है वो लानत भेजता है जालिम पर, कुरान का ये हुक्म है। तो शैतान लानत का मतलब ये लेता है, जैसे ये मोटरवे पे एक लड़की से 2 लड़कों ने ज़्यादती की है, आबद अली और शफ़क़त अली ने। अगर 5 करते तो कहते देखो जी 5 उंगलियां होती हैं, 5 से आप इससे एक हाथ से लानत भेजते हैं।
تو یہ جو ہے نا، یہ تم قرآن کا حکم مانتے ہو، ہم پر لعنت بھیجتے ہو شیاطین پر جو ہے، تو ہم نے اس کا جواب یہ دیا ہے۔ مسلمان اگر سلام بھیجتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سلام کرنے والے کو 10 نیکیاں، جواب دینے والے کو 30 نیکیاں۔ تو شیطان اس طرح موٹر وے والے واقعے کی طرح خاتون سے ریپ کر کے کہتا ہے کہ یہ سلام ہے، اصل میں یہ سلامتی خاتون کی ہے، اور یہ سلامتی عابد علی اور شفقت علی کی ہے۔ تو اس قدر اسلام کی بنیادی سلامتی کا قاتل ہے، یعنی مسلمان، ہر مسلمان مرد اور عورت کو حکم ہے کہ ظالم اور شیاطین پر لعنت بھی بھیجو اور مسلمانوں پر سلام کرو۔ تو وہ لعنت کا بھی دشمن ہے، اور لعنت بھیجنے کا بھی دشمن ہے، اور سلام کرنے کا بھی دشمن ہے۔ تو ایسے حالات میں ہم قومی سلامتی پالیسی تشکیل دیتے ہیں، اور انڈیا سے میں نے سوشل میڈیا پر دیکھا کہ یو ٹرن لے لیا ہماری حکومت نے۔ تو یہ یو ٹرن لے لیں یا وی ٹرن لے لیں یا اے ٹرن لے لیں، کچھ بھی کر لیں، شیطان کا خنجر اپنی رفتار سے سینکڑوں سال سے جاری ہے، اور ان حکومتوں کا وہ محتاج نہیں ہے کہ کیسے پالیسیاں بناتے ہیں اور کیسے پالیسیاں یہ تشکیل دیتے ہیں۔ تو لہٰذا کوئی مسلمان عربی خاتون ہے، 22 ملک عربوں کے ہیں، مسلمان عرب بھائی ہیں، یا پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش، پوری زمین پر جو مسلمان مرد اور عورتیں رہتے ہیں، سب کی سلامتی خطرے میں ہے، اور سب نشانے پر ہیں، اور شیطانی جال سب کو جو ہے ڈس رہا ہے، اور یہاں تک سرکش ہے شیطانی جال، مجھے کہتا ہے کہ ہر مسلمان مرد عورت سانپ ہے، اور اس کے علاوہ اس کے بعد ہم اس کو کوئی انسان بولیں گے، یعنی سانپ کا مطلب اس کا یہ ہے کہ ہر ایک کو ہم فاش ابیوز کریں گے، سانپ بنائیں گے، اور اس کے علاوہ کوئی مسلمان زمین پر نہیں رہتا۔ تو اس قدر تو وہ شیطان ہے، کیونکہ میں نے کمپیوٹر پر دیکھا کہ ایک سفید لباس میں لڑکی ڈانس کر رہی ہے، اور سکھ اس کو نوچ رہے ہیں بارڈر پار، واگا بارڈر سے پرلی طرف جو ہے۔ حالانکہ واگا بارڈر پہ تو دھماکہ کر کے پریڈ میں ہزاروں مسلمانوں کو شہید کرتے ہیں سکھ جو ہے، شیطانی جالوں سے ملا ہوا ہے ابھی، اور وہاں اسی لیے کرتے ہیں کہ وہ لڑکی جو ڈانس کرتی ہے، یہ جو موٹر وے کا واقعہ سفید لباس میں لڑکی کے ساتھ جو ہے، تو اس میں بظاہر تو یہ عابد علی اور شفقت علی استعمال ہوئے ہیں، لیکن بارڈر پار کوئی اور ان کو ریموٹ کنٹرول سے روبوٹ کے طور پہ استعمال کر رہا ہے۔ اور ہم تو حیران ہیں، انڈیا شیطان 70 سال سے پاکستان کو در انداز بولتا ہے۔ انڈیا اور شیطانی جال سے بڑھ کر تو اس زمین پر کوئی در انداز ہے ہی نہیں۔ یہ انڈیا کے کلپرٹس امریکہ میں، یورپ میں بھی مسلمانوں کے خلاف در انداز ہیں یہ۔ اور پاکستان کے ایک شریف بندے قائد اعظم محمد علی جناح کو یہ شیطان، جنہ شیطان بولتے ہیں، حالانکہ قائد اعظم محمد علی جناح در انداز نہیں، پوری مسلم لیگ در انداز نہیں۔ یہ انڈیا والے لوگ جو ہیں یہ شیطانی جال سے ملے ہوئے ہیں، سکھ اور ہندو جو بھی ان شیطانی جال سے ملا ہوا ہے وہ لوگ در انداز ہیں، اور ہندوستان کی حکومت کا گٹھ جوڑ ہے در اندازوں سے۔ جواہر لال نہرو کا بھی گٹھ جوڑ تھا، راہ کا بھی گٹھ جوڑ ہے در اندازوں سے، اور ایک شریف ملک پاکستان کو یہ در انداز بولتے ہیں، اللہ ان پر لعنت کرے۔ بہرحال اگر کرتارپور راہداری سکھ پوجا پاٹ کے لیے آتے ہیں اور شیطانی جال ان کو لے کر آتا ہے، تو ان کی عبادت پھر کیا عبادت ہے جو شیطان کی زیر سرپرستی ہو؟ اور مسلمان شیطان کی زیر سرپرستی کبھی عبادت نہیں کرتا، اس لیے سینٹرل جامعہ مسجد کشمیر سری نگر میں بین ہے، وہاں پہ جمعہ کی نماز وہ پابندی لگی ہوئی ہے، بند ہے۔ بابری مسجد شہید ہو گئی، اور مسلمانوں کی مسجدوں میں پوری زمین پر دھماکے ہو رہے ہیں۔ تو اس لیے ہے کہ مسلمان جو ہے وہ اللہ، رسول، قرآن، اسلام کو جو ہے مانتا ہے، ان کی اطاعت کرتا ہے، اور اس لیے شیطان ان کے خلاف ہے۔ اور اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو شیطانی جال سے محفوظ رکھے، اور ہندو اور سکھ جو ہیں بڑے قریب ہیں شیطانی جال کے، اس کا نیٹ ورک پورے عرض پر ہے، اور تبھی یہ سرکش ہیں پوری زمین پر، ہندو بھی اور سکھ بھی جو ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے شیطانی جال کو نیست و نابود کرے، اور ہر اسلامی ملک کو محفوظ کرے، الہی آمین۔